بسم اللہ الرحمن الرحیم Ya Allah, si sebenzaku ya Allah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप सब सामीन का आज ग्रेस एजुकेशनल सोसाइटी में तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ। इंशाअल्लाह आज आपके सामने मुक़र्रिर हमारे जनाब अब्दुल क़दीर साहब है। अल्हम्दुलिल्लाह जनाब अब्दुल क़दीर साहब CSC जो IT कंपनी है, यानी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो कंप्यूटर की जो कंपनी है, अल्हम्दुलिल्लाह उसके अंदर वो IT इंजीनियर है अल्हम्दुलिल्लाह। तो इंशाअल्लाह भाई का उन्वान है इताअत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर क्यों। इंशाअल्लाह इस उन्वान पे जनाब अब्दुल क़दीर साहब आपके सामने बयान पेश करेंगे। जनाब अब्दुल क़दीर से गुजारिश करता हूँ कि वो आए और अपना बयान पेश करे। जनाब अब्दुल क़दीर साहब के बयान का उन्वान है इताअत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर क्यों। जनाब अब्दुल क़दीर साहब। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबी अजमईन, अम्मा बाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मै युतीउर रसूला फ़क़द अता अल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मैं अब्दुल क़दीर आप तमाम सबका इस्लामी तरीक़े से इस्तक़बाल करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इससे पहले कि मैं अपने उन्वान में आगे बढ़ूँ, मैं आपको उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का एक क़ौल सुनाना चाहता हूँ। उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि ए सहाबा, ये मत देखो कि कौन कह रहा है, ये देखो कि वो क्या कह रहा है। तो इसीलिए आप लोग मुझे मत देखो, लेकिन मगर ये देखो कि मैं क्या कहने जा रहा हूँ, मैं क्या कह रहा हूँ। मेरा आज का उन्वान है इताअत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर क्यों। क्यों हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करनी चाहिए। हमें इससे पहले ये जानना ज़रूरी है कि नबियों का मतलब क्या है, नबियों का मकसद क्या होता है, अल्लाह सुब्हाना तआला नबियों को क्यों भेजता है। अल्लाह सुब्हाना तआला फरमाते हैं सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 35 में, अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम को जन्नत में दाखिल किया और कहा कि यहाँ पे आप जो चाहे वो खा सकते हैं, लेकिन इस झाड़ के नज़दीक मत आना। जिस दिन तुम लोग ये झाड़ के नज़दीक आओगे तुम जालिमों में से हो जाओगे, नाफरमान लोगों में से हो जाओगे। दूसरी आयत यानी कि सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 36 में अल्लाह फरमाते हैं कि शैतान ने आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम को बहका दिया और वो नाफरमान हो गए, यानी कि वो नाफरमानी कर दिए। जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि मत जाओ झाड़ के करीब, वो लोग चले गए और इस तरह से आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम नाफरमान हो गए। फिर आयत नंबर 37 में आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह से रुजू होते हैं, अल्लाह की तरफ रुजू होते हैं और तौबा करते हैं और दुआ करते हैं। सूरह आराफ सूरह नंबर 7 आयत नंबर 23 में इस दुआ का तज़किरा आता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करते हैं, अल्लाह से माफ़ी मांगते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उन्हें माफ़ कर देते हैं। माफ़ करके अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 38 में कहते हैं कि अब तुम लोग जाओ नीचे। अब दुनिया में भेजा गया, आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम को दुनिया में भेजा गया और कहा कि मैं जब भी हिदायत भेजूंगा आप इसे मान लो। जो लोग अल्लाह की हिदायत मान लेते हैं और उसको पकड़ लेते हैं, वो लोग कभी नुकसान नहीं उठाएंगे। यह अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 38 में। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसके बाद में नबियों का सिलसिला जारी हुआ। सूरह फातिर सूरह नंबर 35 आयत नंबर 24 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं व इम मिन उम्मतिन इला खिलाफियान नज़ीर।
ہم نے ایسا کوئی قبیلہ نہیں چھوڑا، ایسی کوئی جگہ نہیں چھوڑی، ایسا کوئی ٹائم نہیں ہے، ایسے کوئی وقت نہیں ہے جہاں پہ ہم نے اپنا نذیر نہیں بھیجا، ہم نے اپنا ڈرانے والا نہیں بھیجا۔ سورہ رعد سورہ نمبر 13 آیت نمبر 7 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں وَلِكُلِّ قَوْمٍ هَادٍ، اور ہم نے ہر قوم میں ایک ہدایت دینے والے کو بھیجا۔ ایک صحیح حدیث میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح حدیث امام احمد بن حنبل کی مسند میں حدیث نمبر 21256 میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب تک کے 1,24,000 نبی اس دنیا میں آئے، جن میں سے 315 رسول تھے۔ 1,24,000 نبی ہے، ان میں سے 315 رسول ہے۔ ان 315 رسول میں 5 اولو العزم ہیں، یعنی کہ سب سے اعلیٰ ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں سورہ احزاب سورہ نمبر 33 کے آیت نمبر 7 میں کہ اولو العزم جو ہے وہ 5 ہے۔ یہ اولو العزم کون ہے؟ پہلے ہے نوح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، اور 5ویں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ صحیح بخاری کے ایک حدیث ہے، صحیح بخاری کے ایک حدیث ہے، جلد نمبر 1 حدیث نمبر 335، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ حدیث نمبر 331، بہرحال 331 335 میں آپ اگر دیکھیں گے تو آپ کو مل جائیں گا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے مجھے 5 چیز ایسے عطا فرمائی جو مجھ سے پہلے کسی بھی نبی کو نہیں ملی۔ وہ 5 چیز کیا ہے؟ پہلی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ مجھے مقابلے سے پہلے کامیاب کر دے گا۔ اللہ مجھے مقابلے سے پہلے کامیاب کر دے گا۔ کیسے؟ اللہ میرا رباب سامنے والے دشمن کے دل میں ڈال کے مجھے مقابلے سے پہلے کامیاب کر دے گا۔ یہ فضیلت سوائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی اور کو نہیں ملی۔ دوسری فضیلت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتے ہیں، اللہ نے مجھے اور میری امت کو، اللہ نے مجھے اور میری امت کے لیے ساری زمین کو پاک اور صاف کر دیا تاکہ ہم کہیں بھی سجدہ کر سکے۔ پھر تیسری فضیلت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تیسری فضیلت اللہ نے مجھے شفاعت الکبریٰ، شفاعت العظمیٰ کا موقع دیا ہے۔ اس کا معنی یہ نہیں نکال لینا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے خلاف جنت میں ڈال دیں گے، بلکہ اس کا معنی یہ ہے ایک ایسی مخصوص شفاعت جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کریں گے قیامت کے دن، جس کے بعد ہی، اس شفاعت کے بعد ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ انسانوں کا حساب و کتاب شروع کریں گے۔ یہ فضیلت سوائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اور کسی کو نہیں ملی۔ چوتھی فضیلت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ نے مجھے مال غنیمت میں حصے دار بنایا، جو کہ پہلے کے نبیوں کو مال غنیمت کا حصہ نہیں ملتا تھا، تو اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مال غنیمت کا حصے دار بنایا۔ 5ویں فضیلت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ نے مجھے تمام انسانوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا ہے، جو کہ پہلے نبیوں کو ایسا نہیں بھیجا۔ صحیح بخاری جلد نمبر 1 حدیث نمبر 331 اور نئے ایڈیشن کے حساب سے 335 کی یہ صحیح حدیث ہے۔ اس حدیث کے اس نقطے سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جتنے بھی نبی آئے وہ صرف اس قوم کے لیے بھیجے گئے تھے جہاں پہ وہ لوگ آئے تھے۔ مثلا موسیٰ علیہ السلام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول بنا کر بھیجا بنی اسرائیل کے لیے، اور عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بھیجا بنی اسرائیل کا رسول بنا کر۔ لیکن اللہ خود فرماتے ہیں قرآن میں سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 107 میں وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو نہیں بھیجا بلکہ ساری انسانیت کے لیے رحمت بنا کر۔ تو اس نقطے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ساری دنیا کے لیے رحمت بنا کر بھیجے۔ ایسا ایک واقعہ نیو یارک میں ہوا۔ شیخ یوسف ایسٹس جو اسلام کے بہت بڑے دائی ہیں، نیو یارک USA میں رہتے ہیں، وہاں پہ جب وہ بات کر رہے تھے کرسچین لڑکے سے، وہ بولے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو
रब्बुल आलमीन है, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बुल आलमीन, अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो रब्बुल आलमीन हैं उन्होंने भेजा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम आलमों की रहमत बनाकर। फिर वो दो आयत पढ़कर सुनाए। सूरह फातिहा सूरह नंबर 1 आयत नंबर 1 में अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और सूरह अंबिया सूरह नंबर 21 आयत नंबर 107 की आयत वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। जैसा ही वो शख्स ये देख कर बोला, क्या कुरान में आलमों का जिक्र है? क्या अल्लाह आलमों का रब है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलमों के लिए रहमत है? तो यूसुफ एस्टेट साहब बोले कि हाँ, ये यहाँ पे कहाँ है बताओ। यहाँ पे देख लिया, वो इंग्लिश के तर्जुमा पढ़ा दिया, उनको पढ़ा दिया। तो बोला कि मैं इस्लाम कबूल करना चाहता हूँ। तो यूसुफ एस्टेट बोले ठीक है, अच्छी बात है, मगर कौन सी ऐसी बात है जो कि आपको एक पल में आप इस्लाम की तरफ आ गए, ऐसी क्या बात है? तो फिर वो लड़का बोलने लगा, ऐसी मैं कईयों मजहबी किताब पढ़ चुका हूँ, कोई भी मजहबी किताब में ये बात नहीं है जहाँ जैसा कुरान में है, आलमों का जिक्र कहीं भी नहीं है सिवाय कुरान के। जो ये कायनात को बनाया वो ही ये बात लिख सकता है, दूसरे बात नहीं लिख सकते। यानी कि आलमों का जिक्र दूसरे मजहबी किताबों में नहीं है सिवाय कुरान के। और अल्लाह जो आलमों का रब है, सारे आलमीन, ये एक दुनिया नहीं, ऐसे कईयों आलमों का रब अल्लाह है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन तमाम आलमों के लिए रहमत बनाकर भेजे। अब सब लोग को मालूम है कि आलम बोलो तो सिर्फ ये एक दुनिया है। ये जो अर्थ है, ये जो दुनिया है अपनी, इसका डायमीटर जो है वो 12,756 किलोमीटर है। काफ़ी लोग समझते हैं कि सारी सिर्फ ये एक ही दुनिया है, लेकिन आप देखेंगे एस्ट्रोनॉट्स जो साइंसदान हैं वो लोग कहते हैं कि 400 बिलियन ऐसे सितारे हैं। 400 बिलियन, ये दुनिया में 6 बिलियन इंसान रहते हैं, तकरीबन 6 बिलियन इंसान रहते हैं। तो सितारे देखिए 400 बिलियन, और बोलते हैं कि हो सकता 200 बिलियन कम है या फिर 200 बिलियन ज़्यादा है। इस तादाद से 400 बिलियन की तादाद से या तो 200 बिलियन कम है या तो 200 बिलियन ज़्यादा है, यानी कि वो अंदाज़ा नहीं लगा सकते। 400 बिलियन, कोई फिगर भी नहीं सोच सकता, इतना बड़ा फिगर है ये। 400 बिलियन सितारे हैं। और आपको मालूम है सबसे बड़ा सितारा कौन सा है? YV कैनिस मेजॉरिस बोल के एक नामी एक बहुत बड़ा सितारा है। मैं अभी आपको बताया इस दुनिया का जो डायमीटर है वो 12,756 किलोमीटर है, और जो सूरज जो ये इस दुनिया से इतना बड़ा है उसका डायमीटर है 13 लाख किलोमीटर। 13 लाख किलोमीटर सूरज की डायमीटर है। और आप देखेंगे ये YV कैनिस मेजॉरिस जो सितारा है उसका डायमीटर है 3 बिलियन किलोमीटर। 3 बिलियन किलोमीटर, यानी कि ऐसे तकरीबन कुछ 2000 सूरज उसमें समा जाते, इतना बड़ा वो सितारा है। सिर्फ एक सितारा। अल्लाह आलम ऐसे कई कितने सितारे मौजूद हैं, और अल्लाह इन तमाम आलमों का रब है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन तमाम आलमों के रसूल बनाकर भेजे गए हैं। अल्लाह फरमाते हैं सूरह सबा सूरह नंबर 34 की आयत नंबर 28 में अल्लाह फरमाते हैं कि वमा अरसलनाका इल्ला काफ़तल लिन्नास, ऐ नबी हमने आपको नहीं भेजा बल्कि तमाम इंसानों के लिए, बशीरों व नज़ीरों, आप उन्हें खुशखबरी देते हैं और डराते हैं। वलाकिन्न अक्सरन नासी ला यालमून, और इनमें से अक्सर के लोग ये नहीं जानते। क्या नहीं जानते? कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम आलमीन के लिए रसूल बनाकर भेजे गए। अल्लाह मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में कहते हैं सूरह हूद सूरह नंबर 11 की आयत नंबर 110 में कहा, अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात अता फरमाई। फिर अल्लाह ने ईसा अलैहिस्सलाम, फिर अल्लाह ने दाऊद अलैहिस्सलाम के बारे में कहा सूरह बनी इस्राइल सूरह नंबर 17 की आयत नंबर 56 में कहा, हमने दाऊद को ज़बूर अदा फरमाया। फिर सूरह माइदा की सूरह नंबर 5 आयत नंबर 16 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि हमने ईसा अलैहिस्सलाम को तौरात की तालीम दी और उन्हें इंजील अता फरमाया। फिर आगे बढ़ते हुए अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 185 और सूरह फुरकान सूरह नंबर 21 की आयत नंबर 1 में कहा, हमने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान दिया
हमने मोहम्मद अपने बंदे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान नाजिल किया जो कि फुरकान है। तो इतनी फजीलत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी गई। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र इतना बुलंद कर दिया। आप देखेंगे सूरह अश्शर सूरह नंबर 94 आयत नंबर 4 में अल्लाह फरमाते हैं वरफ़अना लका ज़िक्रक, यानी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या हमने आपके जिक्र को बुलंद नहीं कर दिया। तो आप देखेंगे किस तरह अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र को कितना बुलंद किया। स्टीव स्प्रिंगर एक जर्मन क्रिश्चियन है। ये स्टीव स्प्रिंगर ये कहते हैं कि ऐ मुसलमानों, तुम लोग जितना फ़ख्र करते हो अपने नबी पर ये बहुत कम है, तुमको चाहिए कि इससे बढ़कर फ़ख्र करे, क्योंकि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को महफूज करने के लिए 5000 लोगों की सीरत महफूज हो गई। सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को महफूज करने के लिए 5000 लोग की सीरत को महफूज कर दिया अल्लाह। तो इसीलिए स्टीव स्प्रिंगर कहते हैं कि तुम लोग अपने नबी पर जितना फ़ख्र करते हो ये कम है, बहुत कम है, तुमको चाहिए कि इससे ज़्यादा फ़ख्र करे। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं सूरह अराफ की सूरह नंबर 7 आयत नंबर 157, गैर मुसलमानों के ताल्लुक़ से अल्लाह फरमाते हैं कि ये लोग अपने किताबों में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र पाएंगे। आप देखेंगे गैर मुसलमानों के जितने भी मजहबी किताबें हैं आज, हालांकि कई बार बदल गई है, कई बार बदल चुके हैं, फिर भी आज भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम उनके किताबों में है। मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेशन गोइयाँ नहीं बता रहा हूँ गैर मुसलमानों की किताबों में, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि उनका नाम उनकी किताबों में आया है। भविष्य पुराण पर्व 3 खंड 3 अध्याय 3 श्लोका 5 से लेकर 8 तक आप देखेंगे मोहम्मदा इख्याता बोल के एक संस्कृत वर्ड है, वहाँ पे लफ्ज़न मोहम्मद बोल के इस्तेमाल किया गया है, लफ्ज़ नाम से जिक्र किया गया है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। किसमें? भविष्य पुराण पर्व 3 खंड 3 अध्याय 3 श्लोका 5 से लेकर 8 तक। मैं सारे पेशन गोइयाँ नहीं बता रहा हूँ, सिर्फ नाम जहाँ पे आया वो मैं बयान कर रहा हूँ। फिर बाइबल जो क्रिश्चियनों की किताब है, हालांकि ये बाइबल इतने बार बदल चुकी है, मालूम अब क्रिश्चियन खुद नहीं जानते कि वो कितने बार बदल चुकी है। इतने बार बदलने के बावजूद भी देखेंगे आप, सॉन्ग्स ऑफ सोलोमन बोल के एक किताब है इसमें बाइबल में, इसमें सॉन्ग्स ऑफ सोलोमन चैप्टर 5 वर्स नंबर 16 में हिब्रू जबान में ये लफ्ज आता है। वर्स नंबर 16 क्या है? हिक्कु मोहम्मतकिम विकुल्ली मोहम्मदिम जैदूदी व जहराई बैना जेरूसलम। आप देखेंगे हिक्कु मोहम्मतकिम विकुल्ली मोहम्मदिम, ये जो इम जो लफ्ज है मोहम्मद है, उसके बाजू में इम लगा हुआ है। ये जो इम है ये दरअसल एक टर्म ऑफ रिस्पेक्ट है। अपन उर्दू में जैसा जनाब कहते हैं, इमरानी ज़बान में इम लगाते हैं, हर नाम के पीछे इम लगाते हैं। अगर अल्लाह को पुकारना है तो इमरानी ज़बान में एलोहिम कहते हैं। वैसे ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये लक़ब लगा के मोहम्मदिम बोल के ये लफ्ज़ आया है सॉन्ग्स ऑफ सोलोमन चैप्टर नंबर 5 वर्स नंबर 16 में। ये दरअसल मोहम्मद के माने क्या है? मोहम्मद जो लफ्ज़ है ये हमद से निकला है। मोहम्मद का माना है जिसकी तारीफ बयान की गई है, जिसकी तारीफ बयान की गई है। आप सरप्राइज हो जाएंगे, आप चौंक जाएंगे कि आपको मालूम है दुनिया में सबसे आम नाम कौन सा है? विच इज द मोस्ट कॉमन नेम इन द वर्ल्ड। सबसे कॉमन नेम जो है वो है मोहम्मद। दुनिया का सबसे आम नाम है मोहम्मद, ये सब लोग जानते हैं। आज गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में आ गया है, सबसे कॉमन नेम जो है वो मोहम्मद है। तो देख जिस नबी की हम उम्मत है उस नबी की अजमत ये है, सबसे अजीम तरीन शख्सियत। फिर काफ़ी लोग बोलते हैं कि अरे ये मजहबी बातें सब घर में रखने वाली चीज़ें हैं। हमको चाहिए कि इतिहास के ऊपर बात करें। लेट्स टॉक हिस्ट्री, फिलॉसफी, साइंस एंड टेक्नोलॉजी। हिस्ट्री के ऊपर, तारीख़ के ऊपर बात करें, फ़लसफ़े के ऊपर बात करें और साइंस के ऊपर बात करें। तो इनके कई मुहर्रिखीन आगे बढ़े, कई किताबें लिख दिए। इनके अंदर इनके बड़े मुहर्रिखों में, इनके बड़े हिस्टोरियंस में एक शख्स है जिनका नाम बर्नार्ड शॉ है। इनको सर का लक़ब मिला, सर का टाइटल मिला इनको। ये कहते हैं सर बर्नार्ड शॉ, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ। इनकी किताब द जेन्युइन इस्लाम जो कि 1936 में प्रिंट हुई, ये लिखते हैं जॉर्ज बर्नार्ड शॉ,
मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में लिखते हैं, ही यानी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ही मस्ट बी कॉल्ड द सेवियर ऑफ ह्यूमैनिटी। हमको चाहिए कि उन्हें इंसानियत का रखवाला कहकर पुकारे। आई बिलीव, मैं मानता हूं, इफ एनी वन शुड अज्यूम द डिक्टेटरशिप ऑफ दिस वर्ल्ड, मैं मानता हूं कि अगर कोई इस दौर में हुकूमत पर आ जाए, यानी हाकिम बन जाए, यानी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक अगर हुकूमत पर आ जाए, हाकिम बन जाए, इट वुड सॉल्व ऑल देयर प्रॉब्लम्स, उनके तमाम तकलीफ़ों को दूर कर देगी। अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाकिम बन गए, कौन लिख रहे हैं बात? सर बर्नार्ड शॉ लिख रहे हैं, उनकी किताब द जेन्युइन इस्लाम, वॉल्यूम नंबर 1 एडिशन नंबर 8, जो कि 1936 में पब्लिश हुई। 1936 के वाक़यात, जबकि हालात आज के जैसे थे, आज के जैसे नहीं थे, आपको मालूम आज के जैसे नहीं थे, मगर इससे भी ख़राब थे मालूम, क्योंकि जंग अजीम पहली ख़त्म होकर जंग अजीम की दूसरी के करीब चले गए थे। बहुत बड़ी तबाही होने को थी। जंग अजीम पहली, वर्ल्ड वार 1 जो कि 1914 से 1918 तक हुआ, वर्ल्ड वार 2 जंग अजीम 2 जो कि 1939 से 1945 तक हुआ, जिसमें बहुत बड़ी तबाही मचाई गई थी। तो 1936 यानी कि चंद साल पहले सर जॉर्ज बर्नार्ड शॉ लिखते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कि ही शुड बी कॉल्ड द सेवियर ऑफ ह्यूमैनिटी। हमको चाहिए कि उन्हें इंसानियत का रखवाला कहकर पुकारे, और ये अगर हाकिम बन जाए तो दुनिया के तमाम तकलीफों को ये दूर कर देंगे, इन ए वे दैट इट ब्रिंगेथ मच नीडेड पीस एंड हैप्पीनेस। और ऐसा दूर करेंगे कि तमाम लोग जो खुशी के लिए तड़प रहे हैं, ऐसी खुशी उनको वापस मिल जाएगी। कौन कह रहे हैं? गैर मुसलमान सर बर्नार्ड शॉ, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ कह रहे हैं। लामार्टीन एक दूसरे मुहर्रिख हैं, फ्रांस के एक बहुत बड़े पॉलिटिशियन हैं, एक दूसरे मुहर्रिख हैं, ये लिखते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। 1854 में इनकी किताब एक प्रिंट हुई, हिस्टोरी दिला तुर्क, फ्रांस की एक किताब है। इसमें लिखते हैं लामार्टीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, ही इज़ ए फिलोसोफर, वो एक फ़लसफ़ी थे। फ़लसफ़ी यानी कि जो लोग सोचते रहते, दुनिया की फ़िक्र करते रहते। तो ये बोल रहे हैं, लामार्टीन कह रहे हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो फ़लसफ़ी थे। ही इज़ ए फिलोसोफर, ही इज़ ए ओरेटर, वो ज़बरदस्त तकरीर करने वाले थे। ही इज़ अ वॉरियर, वो बड़े जंगजू थे। सहाबा गवाही देते हैं, कभी हम जंग में अगर कभी हमारे हौसले कमज़ोर पड़ जाते तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फुर्ती से आगे बढ़ जाते। तो लामार्टीन कह रहे हैं, ही इज़ ए वॉरियर, ही इज़ ए फिलोसोफर, ही इज़ ए लेजिस्लेटर। मसले आ रहे हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मसलों के फैसले सुना रहे हैं। ही इज़ ए लेजिस्लेटर, कॉन्करर ऑफ आइडियाज़। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानों के इरादों पर कब्जा करने वाले हैं। कैसे? 6 हिजरी में एक वाक़या पेश आया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में। 6 हिजरी में यमामा का एक बादशाह, यमामा का एक सदर था, तुमामा बिन उथल उसका नाम है, तुमामा बिन उथल। ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के इरादे से मदीने में आता है, फिर पकड़े जाता मदीने में लेके आके बांध देते। उसने आँखों पे पट्टी बांध ली। साहबा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि पट्टी खोल दो। पट्टी खोल दी कहीं, वो अपनी आंखें बंद रखता है। तो साहबा ने कहा आंखें तो खोल। तो उसने कहा मैं इस बदतरीन शहर में आकर अपनी आंखें नहीं खोलूंगा, नौज़बिल्लाह। फिर कहा कि देख तेरे सामने नबी ठहरे हुए हैं, वो तो सबसे ख़राब है, नौज़बिल्लाह। वो कहता है, ऐसा कहता है वो, मैं इनका चेहरा हरगिज़ नहीं देखूंगा। फिर साहबा कहते हैं हमको तो देख। वो कहता है कि मेरे महल के ग़ुलाम तुमसे बेहतर है, नौज़बिल्लाह, मैं तुमको भी नहीं देखूंगा। इस शहर को तो देख। तो वो कहता है कि मेरे महल के बैतुल खला, टॉयलेट्स इससे बेहतर है, नौज़बिल्लाह, मैं इस शहर को भी नहीं देखूंगा। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि इसको छोड़ दो। साहबा परेशान, साहबा को गुस्सा आ गया, ये सब सुनने के बाद गुस्सा आ गया। लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इसे छोड़ दो। छोड़ दे? हाँ छोड़ दो। छोड़ दिया गया। जब वो छूट कर वापस जा रहा था, इसे कहते हैं कॉन्कर ऑफ आइडियाज़, कॉन्करर ऑफ आइडियाज़। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके पूरे इरादे को बदल दिया, सिर्फ एक ही फैसले से कि उसको आज़ाद करके। जब वो वापस जाता है, वो सोचता है कि कौन शख्स है, अगर ये
اپنا نام اگر چاہتے تو میں نے ان کے بارے میں غلط کہا، یہ میرا قتل کر دے سکتے تھے۔ اگر یہ اس دنیا سے عزت اور شہرت چاہتے تو میں نے ان کے لوگوں کو گالی دی، یہ میرا قتل کر سکتے تھے۔ اگر یہ اپنی ذات کے لیے کچھ کرنا چاہتے تو میں نے ان کے شہر کو گالی دی، یہ کبھی نہیں سہتے۔ ہو نہ ہو ایسی کیفیت صرف رسول کی ہو سکتی۔ واپس آتا ہے اور بولتا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یہ کہتے ہیں کانکرر آف آئیڈیاز۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایسا ذہنوں کو بدل دیتے، ذہنوں پر قبضہ کر لیتے تھے۔ ریسٹورر آف اے ڈاگما آف اے کلٹ وداؤٹ اینی امیج۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم توحید کا ایسا پرچم لہرائے اور اس عقیدے کا اعلان کیا کہ اللہ کو کسی نے نہیں دیکھا اور اللہ کی کوئی بھی شکل نہیں بنا سکتا۔ لامارٹن کہتا ہے ریسٹورر آف ریشنل ڈاگما آف اے کلٹ وداؤٹ اینی امیج۔ وہ توحید کا پرچم لہرائے اس عقیدے کی بنیاد پہ کہ اللہ کو کسی نے نہیں دیکھا اور اس کی کوئی شکل نہیں بنا سکتا۔ کب کہہ رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم؟ جبکہ 360 بدھ کھڑے ہیں کعبے میں، ان سب کے سامنے جا کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے کہ اللہ کی کوئی بھی شکل نہیں بنا سکتا۔ اور اس پختگی سے کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کام، اس پختگی سے توحید کا پرچم لہرایا، ان سے پہلے کسی نے نہیں کیا۔ عیسیٰ علیہ السلام آئے، انہوں نے بھی توحید کی دعوت دی۔ اگر آپ پڑھیں گے بائبل میں گاسپل آف جان چیپٹر 17 ورس نمبر 3 میں آتا ہے کہ دس از لائف اٹرنل، عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں بائبل کے حساب سے، اللہ عالم بائبل کے حساب میں، بائبل میں یہ بات لکھی ہے، دس از دا لائف اٹرنل that you should know thee the only true God and Jesus Christ whom thou hast sent۔ کہ یہ اگر آخرت کی دنیا اگر آپ چاہتے ہیں تو آپ کو ماننا پڑے گا کہ وہ ایک ہی خدا ہے، صرف ایک، only thee only one، وہ صرف ایک ہی ہے، اور عیسیٰ علیہ السلام کو انہوں نے بھیجا ہے، یعنی کہ رسول بنا کر، نبی بنا کر بھیجا ہے۔ ایسا عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں گاسپل آف جان چیپٹر نمبر 17 ورس نمبر 3 میں، یعنی کہ وہ بھی جو آئے تو صرف ایک اللہ کی دعوت دیے اور توحید کی دعوت دیے بائبل کے حساب سے۔ اگر اس ورس کو اگر لیں گے اپن تو انہوں نے بھی توحید کی دعوت دی۔ لیکن آپ دیکھیں گے عیسیٰ علیہ السلام کو جیسے ہی اٹھایا گیا اس دنیا سے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 158 میں کہ عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ اللہ نے اٹھا لیا۔ تو جیسا ہی ان کو اٹھا لیا گیا اس دنیا سے، سینٹ پال یہ اعلان کر دیا کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ خدا کا بیٹا ہے۔ کچھ دنوں کے بعد میں یہ ہو گیا کہ یہ لوگ عیسیٰ علیہ السلام کا ہی بت بنا کر پوجنے لگے۔ لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ کو کسی نے نہیں دیکھا، اللہ کی شکل کوئی نہیں بنا سکتا۔ 1432 سال ہو گئے، اللہ کی قسم دنیا کا سب سے جاہل مسلمان بھی اللہ کی کوئی شکل آج تک نہیں بنایا۔ تو یہ ہے فضیلت، یہ ہے وہ ریسٹورر آف اے ریشنل ڈاگما آف اے کلٹ وداؤٹ اینی امیج، یہ کہتا ہے لامارٹین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں۔ فاؤنڈر آف 20 ٹیرسٹریل امپائرز، 20 بڑے قبیلوں کو جس نے ایک جٹ ایک سلطنت میں بٹور لیا، بٹ اونلی ون اسپرچل امپائر۔ ان سب کا ماننا ایک ہی ہے، اللہم لبیک لا شریک لک لبیک۔ حالانکہ 20 بڑے قبیلے ہیں، فاؤنڈر آف 20 ٹیرسٹریل امپائرز بٹ اونلی ون اسپرچل امپائر، اور صرف ان لوگوں کا ماننا ایک ہی ہے کہ اللہ جو ہے وہ ایک ہے، واحد ہے، احد ہے۔ تو یہ پھر لامارٹین یہ پوچھتا ہے with all the standards of human greatness that can be measured، تم کوئی بھی چیز لے کے آؤ کسی انسان کی عظمت کو ناپنے کے لیے، کون سی بھی چیز لاؤ، کچھ بھی پیمانہ لاؤ، I may well ask، میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں is there any man greater than he، کوئی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کے؟ پھر لامارٹن آگے چلتے ہوئے کہتا ہے دا گریٹنس آف پرپس۔ دیکھیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد کتنا بڑا تھا، پوری دنیا بت پرستی میں تھی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم بت پرستی کو ختم کرنے آئے، توحید کا پرچم لہرانے آئے۔ مقصد دیکھیے کتنا بڑا ہے، دا اسمالنس آف مینس۔ وسائل کیا ہے ان کے پاس؟ وسائل 2 یا 3 سال کے تھے، والدہ گزر گئے، پیدا ہونے سے پہلے ہی والد کا انتقال ہو گیا، 6 سال کی عمر میں دادا جو ان کو دیکھ بھال کرتے تھے ان کا بھی انتقال ہو گیا۔ اب کچھ بڑے ہی ہوئے تھے، چاچا جو ابو طالب جو تھے وہ اتنے مخلص ہو گئے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خود ان کا گھر چلانا پڑا،
تو کیا تھے ان کے پاس وسائل؟ اتنا بڑا مقصد اور وسائل دیکھے تو اتنے کتنے اسٹاؤنڈنگ ریزلٹس. اور پھر نتیجہ کیسا؟ انسائکلوپیڈیا بریٹانیکا کہتی ہے دنیا کا اگر سب سے بڑا انقلاب کوئی ہے تو وہ ہے اسلامی انقلاب. تو لامارٹین کہتے ہیں کہ if these are the three criteria, اگر یہ 3 پیمانے ہیں کسی شخص کی عظمت کو جاننے کے لیے, who could dare compare any man with محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ہے کوئی جرت کر سکے مقابلہ کرنا تو دور کی بات, کوئی جرت بھی نہیں کر سکتا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مقابلہ کرنے میں. تو اتنی عظیم ترین شخصیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. میں اس لیے بتا رہا ہوں اپنے آپ کو پچھڑا ہوا, بیکار, ایسا امتی نہیں سمجھنا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنی عظیم ترین شخصیت کو نبی بنا کر بھیجا, اتنے عظیم ترین رسول کے ہم امت ہے. اللہ نے اتنے پرفیکٹ انسان کو بھیجا. مائیکل ایچ آرٹ یہ کتاب لکھتے ہیں دی رینکنگ آف دا 100. اس میں خیر میں زیادہ تفصیلات میں نہیں جاؤں گا. اس میں مائیکل ایچ آرٹ لکھتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر آج تک کے کوئی سب سے عظیم ترین شخصیت کوئی پیدا ہوئی تو وہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے رینک دیا ہے, فرسٹ رینک. تو ایسے نبی کی ہم کو اطاعت کرنا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 80 میں من یطیع الرسول فقط اطاع اللہ, جس کسی نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی فقط اس نے اللہ کی اطاعت کی. اگر اطاعت نہیں کریں گے تو کیا ہوگا معلوم ہے؟ دیکھیے ایک واقعہ ہے جنگ احد میں, ایک چھوٹا 5 منٹ کی تقریر ہے, اس کے بعد ختم انشاءاللہ. جنگ احد میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے 50 صحابہ تیر انداز صحابہ کو ایک پہاڑی پر رکھ کر بولتے ہیں کہ اگر آپ دیکھیں گے ہمارے گوشت بھی اڑ رہے ہیں ہوا میں تو آپ لوگ اس جگہ کو چھوڑ کر نہیں ہٹنا. تو صحابہ سے یہ بھول چک ہو گئی, یہ غلطی ہو گئی. صحابہ کبھی جان بوجھ کر اطاعت نہیں چھوڑتے تھے. اگر کوئی مانے کہ صحابہ نے جان بوجھ کر اطاعت چھوڑے بولے تو آتے 100 سال پھر اپن ماتم کرنا پڑتا, کیونکہ شیعہ لوگ سمجھتے ایسا. ٹھیک ہے, تو صحابہ کبھی جان بوجھ کر اطاعت نہیں چھوڑتے تھے. جب انہوں نے دیکھا کہ دشمن بھاگ رہے ہیں, جنگ احد میں دشمن بھاگ رہے ہیں, تو یہ چاہ رہے تھے کہ مال غنیمت کے پاس جا کر ٹھہر جائیں. صحابہ کبھی بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دینے سے پہلے یہ لوگ نہیں لوٹ لیتے تھے مال کو, ایسا کبھی نہیں کر سکتے صحابہ, یہ ان کی سیرت نہیں ہوتی صحابہ کی. یہ لوگ چاہ رہے تھے کہ صرف مال غنیمت کے پاس جا کے ٹھہر جائے تاکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور پہلے دیکھ کر شاید انہیں کچھ دے دے. تو اس نیت سے بھول چوک ہو گئی, صحابہ جو ہے اطاعت چھوڑ دیے. بھول چوک میں اطاعت چھوڑنے کا نتیجہ یہ ہوا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان جاتے جاتے بچ گئی اس جنگ میں. آپ دیکھ رہے بھول چوک میں اطاعت چھوڑے تو یہ نتیجہ ہوا, اور ہم لوگ جان بوجھ کر اطاعت چھوڑ دیتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. اسی لیے کتوں کی طرح مسلمان مارے جاتے ہیں. آج انسان کتوں کی طرح مارے جاتے ہیں مسلمان دنیا میں. آپ کو معلوم یو ایس میں اینیمل رائٹس ہے, کتوں کے بھی رائٹس ہے, کتوں کے حقوق ہے, لیکن آج دیکھو مسلمان کتوں کے جیسا مارے جاتے ہیں. یہ جان بوجھ کر اطاعت چھوڑنے کا نتیجہ ہے. تو انشاءاللہ اطاعت کے اوپر اور بھی زیادہ بات کر سکتے ہیں انشاءاللہ پھر کبھی. وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جزاک اللہ خیر. یہ تھے جناب عبد القدیر صاحب جو آپ کے سامنے اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کیوں کے عنوان پر بیان پیش کر رہے تھے. الحمدللہ ہم لوگ یہ محسوس کر رہے تھے کہ الحمدللہ کہ بڑی تحقیق کے بعد میں یہ عنوان کو لیا گیا, اور الحمدللہ کئی جو ہے انفارمیشن اس کے اندر موجود تھا, اور ایک الگ نظریے سے ہم اطاعت کیوں کرنا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی, خاص طور پہ عنوان کے تحت اس عنوان کو الحمدللہ انہوں نے حق ادا کرنے کی پوری کوشش کی. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اور ان کے علم میں اضافہ کرے اور ان کو وقت کا داعی بنائے اور دین کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ استعمال کر لے. آمین یا رب العالمین. یا اللہ si pensaco ya Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. I am a Muslim, Quran is my guide.